नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आया हूं जिसमें आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इस वीडियो को एंड तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए साथ में देखते हैं वीडियो। दारी और पाकिस्तान की तरफ से और भारत की तरफ से शशि थरूर साहब जो हैं वो एक तरह से कई कंट्रीज के विजिट पर हैं, आप सभी जानते होंगे। और यकीनन दोनों जो हैं वो इस वक्त जो ऑपरेशन सिंदूर एक हुआ था भारत की तरफ से पाकिस्तान के अगेंस्ट, उसके बारे में बात करने गए हैं। अब उसमें हम जरा कंपैरिजन करना चाहेंगे दोनों कंट्रीज का, जो डेलीगेशंस गए हैं और जो बात की जा रही है, जो भी अचीवमेंट है। ठीक है, ये बात सही है कि बिलावल साहब बहुत जूनियर है शशि थरूर साहब के मुकाबले में, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं से इंसान स्टार्ट लेता है। और मेरा मानना है कि जूनियर्स भी समटाइम्स सीनियर्स से बेहतर काम कर सकते हैं या उनसे सीख भी सकते हैं। तो सर सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आज आप आए हैं। और उसके बाद क्या कहेंगे आप? अब तो हमारा डेलीगेशन जो है पाकिस्तान का वो यूके पहुंच चुका है अमेरिका से। जी, वो यूके पहुंच चुका है और वो अब पाकिस्तान आने की तैयारी कर रहा है। तो ये जो 7 से 10 मई के दौरान एक झड़प हुई, या स्कर्मिश कह लें या चलें कॉन्फ्लिक्ट कह लें, इसको जंग तो खैर बिल्कुल नहीं थी ये। इसके बाद फिर दोनों मुल्कों ने ये डिसाइड किया कि हम अपने डेलीगेशंस भेजेंगे मुख्तलिफ जो पावर सेंटर्स हैं वहाँ पे, और अपना जो हमारा व्यू पॉइंट है उसको वो प्रेजेंट करेंगे वहाँ जाके। तो इंडिया ने 7 ऐसे डेलीगेशंस तरतीब दिए। वैसे सिर्फ एक डेलीगेशन जो था वो उसको लीड कर रहे थे शशि थरूर। इसके अलावा भी 6 और डेलीगेशन थे जो और मुल्कों में गए हैं। हमारे यहाँ एक डेलीगेशन इन्होंने तैयार किया जिसको बिलावल भुट्टो लीड कर रहे थे, और उसमें हिना रब्बानी खर भी थी, उसमें शेरी रहमान थी, उसके अलावा 2 फॉरेन सेक्रेटरीज भी थे उसमें, एक्स फॉरेन सेक्रेटरीज जलील अब्बास जिलानी और नायला चौहान। और फिर एक वो सेनेटर थी बुशरा अंजुम बट, मुसद्दिक मलिक थे, और फिर एक एमक्यूएम के साथ थे। इस तरह से एक डेलीगेशन बना के भेजा गया। अच्छा, अब इसमें फैसल सब्जवारी थे एमक्यूएम से। फैसल सब्जवारी जी, वो जो एमक्यूएम के वो भी थे। अच्छा, अब बात ये है कि इसमें असूली तौर पे जो पीटीआई है, जो कि इस वक्त सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, उसकी कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं थी, वो भी होनी चाहिए थी। और उनके भी इनको एक दो बंदों को ज़रूर शामिल करना चाहिए था, क्योंकि देखें ना, नेशनल एक इशू था, इसमें कोई पार्टी वगैरह का मामला नहीं था। इंडिया ने जो डेलीगेशंस बनाए, 7 डेलीगेशंस, उसमें 51 लोग शामिल थे, जिसमें 31 जो रूलिंग पार्टी है, रूलिंग कोलिशन है एनडीए, उसके 31 है, और 20 लोग इन्होंने ऑपोजिशन से लिए। हमारे यहाँ तो ऑपोजिशन से कोई भी नहीं था, सच ऑपोजिशन पार्टी से तो इतनी सारी वो थे जो किसी ना किसी फॉर्म में हुकूमत में शामिल हैं। तो ये एक तो ये था जी कि हमारे यहाँ जो इनकी रिप्रेजेंटेशन थी वो एक नेशनल रिप्रेजेंटेशन उसको नहीं कहा जा सकता। इंडिया से जो रिप्रेजेंटेशन थी वो नेशनल रिप्रेजेंटेशन। उसके बाद फिर जो शशि थरूर हैं वो एक बहुत सीजन्ड डिप्लोमेट हैं, यूनाइटेड नेशंस में वो काम करते रहे हैं, एक इंटेलेक्चुअल हैं। उनका जो इंग्लिश एक्सप्रेशन है वो बहुत अच्छा है, और वो बड़े एक डिसेंट पोलाइट लेकिन बड़े एक पावरफुल अंदाज में अपनी बात कम्युनिकेट करने की अहलियत रखते हैं। हमारे यहाँ से बिलावल भुट्टो थे जो अभी एक तरह के अप्रेंटिस ही हैं, यानी ये समझ लें कि शेरी रहमान और हिना रब्बानी खर की सरपरस्ती में वो अपनी बातें कर रहे थे। दूसरा ये है इसमें कि जो इंडियन डेलीगेशन है वो वहाँ पे जाके उन लोगों को मिला है जो फैसला साज हैं। मिसाल के तौर पे उन्होंने अमेरिकन जो वाइस प्रेसिडेंट है जेडी वैंस, उससे मुलाकात की। जेडी वैंस से मुलाकात हुई और उन्होंने अपना जो मौक़िफ़ है वो उसको प्रेजेंट किया, और उसने उनके मौक़िफ़ की तायीद की। और इवन उन्होंने कहा जी कि आपके साथ जो हमारे तिजारती मामलात हैं उसमें मज़ीद पेशरफ्त होगी, और जुलाई के पहले हफ्ते तक काफ़ी इसमें चीज़ें आगे की सिमत बढ़ेंगी। हमारा जो डेलीगेशन था ये ज़्यादातर थिंक टैंक्स में जाके इन्होंने तकरीरें की हैं। रैंड कॉरपोरेशन में गए, अटलांटिक काउंसिल में गए, स्टिम्सन सेंटर में गए, यूएस इंस्टीट्यूट ऑफ पीस में गए। अब ये जो हैं ये कोई ऐसा सच फैसला साज इदारे नहीं है, ये थिंक टैंक्स हैं। तो यहाँ पे जाके इन्होंने तकरीरें की। उन्होंने जो है वो अमेरिकन जो उन्हीं समझ लेना कि एस्टेब्लिशमेंट से जाके डायरेक्ट उन्होंने बात की, जो कि डिसीजन ले सकते हैं अपने तौर पे। फिर उसके बाद ये है कि मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि जो इंडियन डेलीगेशन है उसको काफ़ी एज हासिल है कि वो लोग अपने तौर पे वो एक कॉम्प्रिहेंसिव
वेल आर्टिकुलेटेड एक नैरेटिव जो उन्होंने बिल्ड किया है उसको वो प्रेजेंट कर सकते हैं। हमारा जो डेलीगेशन गया था, इन्होंने सिर्फ जो एक ऑलरेडी जो हमारा एक मिलिट्री एक नैरेटिव है इस पूरी सूरत हाल के हवाले से, उसी को उन्होंने आगे प्रेजेंट कर दिया। सिर्फ ये था कि प्रेजेंट करने वाले सिविलियन थे, नैरेटिव जो था वो मिलिट्री का था। तो ये बड़े बुनियादी फ़र्क थे हमारे डेलीगेशन में और उनके डेलीगेशन में। और लेकिन सर ऐसे अचीव क्या होगा दोनों कंट्रीज को अगर हम देखें तो ये अचीव क्या करना चाह रहे हैं? लोगों को पता ही है क्या हुआ है, सारी दुनिया ने देखा है कि कैसे एक दूसरे के ऊपर अटैक हुए। अब ये दोनों बताने क्या गए हैं और अचीव क्या करेंगे? बेसिकली तो ये अपनी नैरेटिव की राह में एक राह हमवार करने के लिए गए ना, कि हमारा ये नैरेटिव है, हमारे साथ ज़्यादती हुई है और हमारा एक नैरेटिव एक्सेप्ट किया जाए और इस नैरेटिव की रोशनी में आगे फर्दर स्टेप्स लिए जाएँ। यानी एक तरह से अपना एक डिफेंस करने के लिए और अपनी पोज़ीशन स्ट्रेंथन करने के लिए ये वहाँ पे गए। लेकिन देखें, इसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जहाँ पे इंडिया को हमारे ऊपर एज हासिल है। एक तो ये कि वहाँ पे इस वक़्त जैसी भी है, बहरहाल एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट है। हमारे यहाँ जो इस वक़्त गवर्नमेंट है उसकी जो लेजिटिमेसी है उस पे एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है। यानी जो इलेक्शंस हुए थे, उन इलेक्शंस में किस हद तक एक रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट आई है, इस पे एक क्वेश्चन मार्क है, पहली बात। अच्छा, दूसरा ये है कि उन्होंने ऑपोज़िशन के एक लीडर को, कांग्रेस के लीडर को उन्होंने इस जो उनका मेन डेलीगेशन था उसके लीडर, और जो एक बहुत मंझा हुआ एक सिफारतकार मैं उसको कहूँगा, क्योंकि वो यूनाइटेड नेशंस में वो काम कर चुका है, इंटेलेक्चुअल है, राइटर है। हमारा जो बिलावल था वो ज़्यादातर वो उसने जो सहारा लिया वो अपनी अंग्रेज़ी का और अपने स्टाइल का, और कोई नैरेटिव बिल्ड नहीं कर सकी हमारी साइड एज़ सच, कोई नैरेटिव बिल्ड नहीं कर सकी। और यही वजह है कि ये जो डेलीगेशंस गए हैं हमारा और इवन इंडिया का भी, वो अमेरिकन मीडिया में इसे कोई ख़ास पज़ीराई नहीं मिली। यानी ऐसा नहीं हुआ कि ये कोई सेंटर स्टेज पे इन चीज़ों को मीडिया ने लिया हो और इनका जो एक मिशन था उसको कोई प्रोजेक्शन दी हो वहाँ पे और इनके नैरेटिव्स को मीडिया में कोई ख़ास जगह मिली हो, ऐसा नहीं हुआ। और ये वापस आ गए हैं और फिर वापस आ जाएँगे। तो मेरा नहीं ख़्याल कि कोई इसमें कोई बहुत बड़ा कोई सब्सटेंटिव कोई चेंज आएगा ये जो इन्होंने डेलीगेशंस भेजे थे इनकी वजह से। जी आरज़ू। सर अब ये आपस में एक दूसरे से बात कैसे कर सकते हैं? इसलिए कि बिलावल साहब कह रहे हैं कि अमेरिका या डोनाल्ड ट्रंप को कोई रोल प्ले करना चाहिए, भारत कहता है कि नहीं जी, बीच में किसी को होना ही नहीं चाहिए। एक तरफ कहते हैं कि जी जो वाघा बॉर्डर पे एक्सरसाइज़ेज़ होती हैं वो शुरू कर दी गई हैं और दूसरी तरफ पाकिस्तान कहता है कि जी करतारपुर कॉरिडोर नहीं खोल रहा भारत। अब कहीं-कहीं पे लग रहा है कि बात करना भी चाह रहे हैं दोनों और कहीं-कहीं अपने आप को रोक भी रहे हैं। यहाँ तक कि सागदार साहब ने भी कहा कि पाकिस्तान बात तो करना चाहता है, लेकिन हम इतने डेस्परेट नहीं है। मतलब क्या कहने का मतलब है ये? असल में बात ये है कि कन्फ्यूजन है इस वक़्त। उधर भी कन्फ्यूजन है और यहाँ पे भी कन्फ्यूजन है कि अब एक तो दोनों मुल्कों ने देख लिया है कि जो जंग है, जंग कोई बहुत फ़ीज़िबल ऑप्शन नहीं है मामलात को सुलझाने के लिए। जंग कोई ऐसा रास्ता नहीं है जिससे कि मामलात को सुलझाया जा सके। एक मल्टी डायमेंशनल अप्रोच ज़रूरी है, मुख्तलिफ जो आउटस्टैंडिंग इश्यूज़ हैं उनको रिज़ॉल्व करने के लिए। अच्छा, अब अमेरिकन इन्वॉल्वमेंट डेफ़िनेटली रही है इस मामले को डी-एस्केलेट करवाने में। अमेरिका ने एक रोल प्ले किया है इसमें। हम उसको मानते हैं। इंडिया जो है, इंडिया भी कभी मानता है, कभी नहीं, बस कच्ची-पक्की बातें कर रहे हैं जी। लेकिन बहरहाल ट्रंप का एक रोल रहा है और ट्रंप ने कहा है जी कि हम इसमें रोल प्ले करेंगे। तो मेरा ख़्याल ये है कि ये इसमें किसी न किसी तौर पे, चाहे वो बैक चैनल ही में क्यों ना हो, लेकिन बहरहाल अमेरिकन्स कोई रोल इसमें प्ले करना चाहेंगे और मामलात शायद अमेरिकन इंटरवेंशन के बाद मज़ीद आगे बढ़ें। ले तो जी। जी, हाँ जी, बताइए? लेकिन सर दोनों कंट्रीज तो खैर आपस में क्लैशेस तो हुए ही हैं, लेकिन ये कि अब आपके ख्याल से क्या इसी सिलसिले को लेकर आगे बढ़ना चाहिए या पाकिस्तान के लिए बेहतर है कि अब जो पाकिस्तान के अंदर जो इश्यूज चल रहे हैं, चाहे वो गुर्बत हो, चाहे वो बाकी के जो इश्यूज हैं सिक्योरिटी को लेकर, उस पर काम करने की जरूरत है ताकि भारत भी जो है वो इस बात पे फिर थोड़ा सा सोचे कि पाकिस्तान जो है वो अंदर अपने यहाँ जो लोग बिठा रखे हैं हमने सो कॉल्ड अनमोल रतन या मैं जिन्हें बोलती हूँ टेररिस्ट, उनके ऊपर कार्रवाई करे ताकि दूसरी कंट्री भी जो है वो सोचे कि हाँ ये लोग सीरियस है इसमें। मैं बिल्कुल आपसे एग्री करता हूँ कि देखिए, पाकिस्तान के लिए जंग कोई एक ऐसी ऑप्शन नहीं है कि जिससे कि मामलात सुलझ सकते हैं। हमें बड़ा सीरियसली इस वक़्त सोल सर्चिंग की ज़रूरत है और एक रेडिकल शिफ्ट हमारी इंटरनल पॉलिसी में आनी चाहिए और मुल्क के अंदर अगर इत्तेहाद होगा, हम-आहंगी होगी, इस्तेहकाम होगा, तो उसका
پھر ریفلیکشن ہمیں فارن پالیسی میں بھی نظر آئے گا، اور اس سے ہماری جو اسٹینڈنگ ہے انٹرنیشنل فورم جو ہیں ان پہ وہ بہتر ہوگی۔ تو میرا خیال ہے کہ ہمیں جو اندرونی معاملات ہیں، جیسے پی ٹی آئی کے ساتھ ایک سرد جنگ چل رہی ہے اس وقت، بلوچستان میں حالات خراب ہیں، کے پی میں حالات ٹھیک نہیں ہے، سندھ میں حالات ٹھیک نہیں ہیں، ان پہ فوکس کرنا چاہیے اور ملک کو بہتری کی طرف لے جانا چاہیے، سیاسی طور پہ، معاشی طور پہ، اور جو اندرونی اس وقت چیزیں ملک کی انسٹیبلٹی کا باعث بن رہی ہیں ان پہ فوکس کرنا چاہیے۔ اور جنگوازم بہت ہو گیا ہے، بڑی لڑائی مار کٹائی کی باتیں ہو گئی ہیں، اس سے معاملات سلجھتے نہیں ہیں، مزید خراب ہو جاتے ہیں۔ پچھلے 78 سال سے ہم یہی باتیں کر رہے ہیں، کوئی نتیجہ نہیں نکلا، آئندہ بھی نہیں نکلے گا۔ تو اس لیے میرا خیال ہے کہ ہمیں ایک ریکنسلیٹری اپروچ اختیار کرنی چاہیے انڈیا کے حوالے سے بھی، اور اپنے اندرونی معاملات کو سلجھانا چاہیے تاکہ ہمارا ملک مستحکم ہو، اور پھر ہم بہتر طور پہ ہم بات کر سکتے ہیں انٹرنیشنل فورمز پہ۔ جی بالکل ایسا ہے سر، لیکن سر مصدق ملک صاحب کی اور باقی لوگوں کی ایک آدھ جو ویڈیو کلپس جو میں نے دیکھی سوشل میڈیا پر، جس میں وہ بات کر رہے ہیں، جب امریکہ میں تھے، ابھی تو خیر یو کے سے تو کوئی آئی نہیں ہے، تو وہ ڈیفینس سسٹم کو لے کر ہی بات کر رہے ہیں۔ کبھی ڈیفینس ایئر سسٹم جو ہے پاکستان کا وہ، تو کبھی فائٹر جیٹ کی بات کی جا رہی ہے۔ لگ ایسا رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں ہر کنٹری سے جا کر اپنے لیے ڈیفینس سے ریلیٹڈ ہی کچھ مدد مانگی جا رہی ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ بس یہ صرف فوکس وہیں رہ گیا؟ اس سے پہلے بھی جیسے ہم نے بھی بات کی تھی کہ وہ فیصل باؤڈر صاحب کا بھی کہنا ہے اور کئی لوگوں کا کہ سارا پیسہ جو ہے بجٹ بھی جو آ رہا ہے سب پیسہ جو ہے وہ ڈیفینس میں ہی لگا دو، تو باقی سب کیا کریں؟ وہ بھٹو صاحب کی طرح کیا گھاس کھائیں؟ کیا ایٹم بم بنائیں گے گھاس کھائیں گے؟ تو کیا باقی کاموں کو کیا چھوڑ دیا جائے؟ یہ ایک بہت بڑی مس انڈرسٹینڈنگ ہے ان لوگوں کی کہ جو ملٹری اکوپمنٹ ہے اور جو ملٹری مائٹ ہے وہ ڈیفنس کی ضامن ہوتی ہے۔ ڈیفنس کا ایک کمپوننٹ ہے جو ملٹری مائٹ ہے آپ کی، اس کے علاوہ بھی بہت سی چیزیں ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے ملک کی جو معاشی صورتحال ہے، آپ کی جو فارن پالیسی ہے، آپ کا جو ملک کے اندر تعلیم اور صحت کی اور سوشل سیکیورٹی کی سہولیات جو لوگوں کو حاصل ہیں، لوگوں کا اور فوج کے درمیان جو ایک رشتہ ہے وہ کتنا گہرا ہے یا کتنا کمزور ہے، یہ ساری چیزیں مل کے تو پھر آپ کے ڈیفنس کو مضبوط بناتی ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ صرف توپوں اور ٹینکوں سے ہی ڈیفنس مضبوط ہوگا، ایسا نہیں ہوتا۔ ملٹری کی مضبوطی ڈیفنس کی مضبوطی نہیں ہوتی۔ روس سے زیادہ ملٹری مائٹ کس کی تھی؟ آپ دیکھیں نا، روس کے سوویت یونین کی بات کر رہا ہوں میں، تو اس کے ٹکڑے ہو گئے اور وہ اب روس رہ گیا صرف، باقی تو علیحدہ ملک بن گئے۔ یوگوسلاویا بہت بڑی ایک ملٹری مائٹ تھی، وہ بھی آج کئی حصوں میں بٹا ہوا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا ہمیں سوچنا چاہیے، ہمیں اپنے ملک کے عوام پہ فوکس کرنا چاہیے، ملک کے جو معاشی مسائل ہیں ان کو حل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ملک کے اندرونی جو معاملات ہیں جو بہت الجھے ہوئے ہیں اس وقت، ان پہ توجہ دینی چاہیے۔ بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے، ہر جگہ پہ ہم یہی کہتے ہیں جی کہ ہم یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، مار دیں گے، اٹھا لیں گے، ایسے نہیں ہوتے، ایسے سر مسائل حل نہیں سر ہوتے۔ سر بہت سی کئی جگہ پہ جب میری انڈیا میں بات ہوئی یا انڈیا سے کچھ لوگ آئے چینل پہ، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم نے کہا ہم پانی بند کر دیں گے، آپ کے یہاں سے بلاول بھٹو کہتے ہیں ہم خون کی ندیاں بہا دیں گے۔ کہتے ہیں آپ پانی اور خون کا کیا کمپیریزن ہے کہ ہم پانی کی بات کر رہے ہیں تو آپ خون بہانے کی بات کر رہے ہیں؟ تو وہ کہتے ہیں وائلنس کہیں نہ کہیں ہمارے جو سو کالڈ لیڈرز ہیں ان کی باتوں میں بھی ایک طرح کی وائلنس اور اس طرح کی باتیں کیوں ہیں؟ دیکھیں نا جی، بات یہ ہے کہ شروع سے ہی جو گرومنگ ہوئی ہے جس طریقے سے کہ ہر چیز کو، ہر طرح کی اپوزیشن کو طاقت سے، فورس سے، وائلنس سے ہینڈل کرنا ہے، ہر چیز کا حل وائلنس ہے۔ ہمارے جو رول ماڈلز ہیں، آپ چاہے اورنگزیب کو لے لیں، اس سے پہلے محمود غزنوی کو لے لیں، محمد بن قاسم کو لے لیں، یہ سارے وائلنس کے ذریعے ہی معاملات حل کرتے رہے نا۔ یہ تو وائلنس کا سہارا لیتے رہے، ان کو ہم نے ہیرو بنایا ہوا ہے، تو ہمارے ہیرو جو کرتے رہے ہیں، جو خون کی ندیاں بہاتے رہے ہیں، اگر کوئی غیر مسلم نہیں ملا تو آپس میں شروع ہو گئے ہیں، تو انہی کو سامنے رکھ کے وہی جب رول ماڈلز آپ کے ہوں گے تو پھر بلاول بھٹو بھی وہی بات کرے گا نا، وہ امن اور سکون کی بات تو نہیں کرے گا۔ تو یہ اس طرح کی کنڈیشننگ ہوئی ہے پوری قوم کی کہ وائلنس کا سہارا لیا جائے ہر مسئلے کے حل کے لیے، وائلنس، یہ کر دو، وہ کر دو، اٹھا لو، مار دو، خون کی ندیاں بہا دو، یہ کنڈیشننگ ہوئی ہے۔ لیکن ان کو یہ نہیں پتا یار کہ یہ جب آپ خون کی ندیاں بہاتے ہیں تو پھر اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے، پھر وہ صرف ایک طرف خون کی ندیاں ہاں نہیں بہتی، دوسری طرف بھی بہتی ہیں۔ ایٹم بالکل بم آپ چلائیں گے نا تو ایٹم بم دوسروں کے پاس بھی ہے، تو یہ مت سوچیں کہ آپ جیت جائیں گے ایک ایٹم بم چلا کے اور آپ کے اوپر ایٹم بم نہیں گرے گا، ایسا نہیں ہوتا۔ ایٹم بم چلانے کے لیے نہیں بنایا جاتا، وہ صرف ایک ڈیٹرنس ہوتی ہے۔
تو بالکل ایسے، لیکن ہمارے یہاں تو سر روٹین میں یہ دھمکیاں چلائی جاتی ہیں کہ ہمارے پاس نیوکلیر پاور ہے، ہم ایٹم بم چلا دیں گے، اور اس طرح کی باتیں تو اکثر ہی ہمارے یہاں لوگ کیا کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہے شیخ رشید صاحب نے کئی بار پاؤ کے بم بھی پھینکے تھے بھارت میں، کہہ رہے تھے پھینک دیں گے ہم. طاقتور حلقوں کو خوش کرنے کے لیے باتیں کرتے ہیں نا. بلاول نے بھی جو باتیں کی ہیں تو بلاول انڈیا کو تو نہیں سنا رہا تھا نا، وہ تو کسی اور کو سنا رہا تھا. مصدق ملک انڈیا کو تو نہیں بتا رہا نا، وہ تو کسی اور کو بتا رہا ہے. یہ لوگ تو اپنی نوکریاں پکی کر رہے ہیں، جنہوں نے نوکریاں دی ہیں ان لوگوں کو. ادروائز ان کی کیا اوقات ہے، کیا سر ایک کنٹری جہاں کے لوگ جو ہے وہ 45% جو ہے وہ غربت کی لکیر سے نیچے جا چکے ہیں. یہ میری آپ کی بات نہیں ہے، یہ ورلڈ بینک کی رپورٹ ہے، اور اس میں کہا گیا ہے کہ 44.9% پاکستانی جو ہے وہ غربت کی لکیر سے نیچے ہیں، اور بھارت میں 5.3 بتایا انہوں نے. تب بھی ہم سارا کا سارا کام صرف ڈیفنس کے لیے کرتے ہیں، لوگوں کے کھانے کے لیے، لوگوں کی ہیلتھ سیکٹر میں، یا اور کسی چیز کے لیے کام نہیں ہو رہا. نہیں ہو رہا نا. یہی تو مسئلہ ہے، یہی تو مسئلہ ہے کہ ہمیں اپنی پرائرٹی سیٹ کرنی پڑیں گی اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم دنیا میں کوئی ایک ریسپیکٹیبل مقام حاصل کریں. مختلف جو انڈسز ہیں جیسے جسٹس کے ڈلیوری آف جسٹس پہ ہم کہاں پہ سٹینڈ کرتے ہیں، ہمارے ہاں لٹریسی کی کیا پرسنٹیج ہے، ہمارے ہاں مڈل کلاس کتنی ہے، ہمارے پاسپورٹ کی کیا رینکنگ ہے. تو ان چیزوں میں آئیں اور ان میں انڈیا کا مقابلہ کریں. آپ انڈیا ان تمام چیزوں میں آگے آپ سے، یہاں پہ مقابلہ کریں آ کے پہلے، اس کے بعد خون کی ندیاں بہانے کے بارے میں سوچیں. اگر وہ بھی کرتا ہے تو ذرا بعد میں اس طرف بعد میں آئیں، پہلے یہاں پہ آئیں. لیکن نعرے بازی جو ہے یہ ہمارے نیشنل کریکٹر کا حصہ بن چکی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے اوپر جو لوگ بیٹھے ہیں وہ نعرے مارتے ہیں، اور وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ سارے نعرے ماریں. ہمارے تو یونیورسٹی کے کالجوں نے اور یونیورسٹی کے وائس چانسلرز نے کھڑے ہو کے نعرے مارے ہیں. اب آپ خود سوچیں کہ ایک پی ایچ ڈی جس نے کی ہے، جس نے کوئی 40 ریسرچ پیپرز لکھے ہیں، جو یونیورسٹی کا وائس چانسلر ہے، وہ کھڑا ہو کے نعرے مار رہا ہے، تو وہ کیسا لگے گا وہ بندہ؟ اس میں ایک گلی کے ایک موالی میں کیا فرق رہ جائے گا؟ ایک پڑھا لکھا بندہ تو نعرے نہیں مارتا نا. نعرے تو ان پڑھ لوگ مارتے ہیں، جاہل لوگ بالکل ایسے ہے. نعرے مارتے ہیں. اگر کوئی سمجھنے کو جی ان کے پاس ہوتا کچھ نہیں ہے نا کہنے کو. ہاں، خالی برتن ہوتا ہے، ڈھول شور زیادہ کرتا ہے. جہاں کچھ بھی نہیں ہوتا آپ کے پاس کہنے کو، آپ نعرے مارتے ہیں، وہاں نعرے مار دیتے ہیں آپ. کئی مرتبہ ایسے ہوا، میں نے دیکھا کہ کوئی کہیں پہ سیمینار ہے، وہاں پہ کسی نے کوئی بات کر دی. پرویز ہود بھائی تھے ایک سیمینار میں، تو انہوں نے کہا جی کہ جو دو قومی نظریہ ہے وہ ارریلیونٹ ہو چکا ہے، پاکستان بن گیا، اب وہ ارریلیونٹ ہو چکا ہے. تو اب ایک بندہ اٹھا وہاں سے آڈینس میں سے اور اس نے کہا پاکستان زندہ باد، کیونکہ اس کے پاس کچھ تھا ہی نہیں کہنے کے لیے. تو جب آپ کچھ نہیں ہوتا آپ کے پاس تو پھر آپ اس قسم کی باتیں کرتے ہیں. تو دیکھ لیں گے یہی چیز ہے ہمارے ہاں. اب لوگوں کے پاس کہنے کو ہے نہیں، اس لیے نہیں ہے کہ کبھی سوچا ہی نہیں ہے. وہ اسٹیٹ ہماری وہ ایک نیریٹو بلڈ کرتی ہے، اور آپ اسی کو حقیقت سمجھ کے اسی پہ بات کرتے ہیں. آپ اپنے دماغ کو آپ نے کبھی استعمال ہی نہیں کیا. جی آرزو. ایسا ہی لگتا ہے سر کہ دماغ واقعی میں میجورٹی نے استعمال نہیں کیا، ورنہ یقیناً بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو پاکستان میں اس وقت ٹھیک ہو گئی ہوتی ہیں، اور ہمارے پاسپورٹ کی بھی دنیا میں عزت ہوتی ہے، لیکن ایسا نہیں ہے. بہت شکریہ کہ آپ نے آج جوائن کیا. تھینک یو.